वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले हम आपको सैलाब की सूरत हाल के बारे में बता रहे थे। जितना बड़ा सैलाब है उतने बड़े चैलेंजेस हैं और फिर ज़ाहिर बात है उनसे निपटने के लिए हल भी उसी तरह के चाहिए। वी नीड टू गो टू द स्मार्ट सोल्यूशंस जिससे इस सारी सिचुएशन से निपटा जा सके। यहाँ मुख्तलिफ बीमारियाँ भी बन रही हैं, लेकिन पानी एक बहुत बड़ा मसला है, पीने का पानी ख़ास तौर पे। इस सूरत हाल में एक पाकिस्तानी नौजवान है, उन्होंने एक हल निकाला है। आप इनको जानते हैं, जब आपसे तारुफ कराएंगे तो आपको मालूम पड़ेगा। इन्होंने एक फ़िल्ट्रेशन मशीन तैयार की है। ये सैलाबी पानी को पीने के पानी में तब्दील कर देती है, यानी कि नाकाबिल इस्तेमाल पानी को काबिल इस्तेमाल बना देती है। इसका नाम है बूंदे शम्स। सोलर एनर्जी के ऊपर इसको साथ कन्वर्ट किया गया है और उससे ये चलती है। और एक पाकिस्तानी इदारा सैलाब ज़दा देहातियों को ये शमसी तवानाई से चलने वाली मशीनें सप्लाई भी कर रहा है। इस प्रोजेक्ट के बानी हमजा फ़ारूक हैं, जिनका हम जिक्र कर चुके हैं। इससे पहले भी इनका टैलेंट आप जानते हैं, हम आपको मुतारिफ़ करा चुके हैं। और इस टेक्नोलॉजी की मदद से 50,000 अफराद के लिए साफ़ पानी प्रोजेक्ट बनाकर मल्का बरतानिया पॉइंट ऑफ लाइफ अवार्ड भी हमजा अपने नाम कर चुके हैं। और इनका ताल्लुक चकवाल से, आपको याद होगा हमने आपकी मुलाकात कराई थी। और इस वक्त हमजा मौजूद है। हमजा, हम आपको खुशामदीद कहेंगे। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस इन एक्सप्रेसो। आई होप यू आर डूइंग वेल। हमजा पहले भी चूँकि एक्सप्रेसो का हिस्सा बन चुके हैं और आपकी माशाल्लाह अचीवमेंट बहुत ज़बरदस्त है। सबसे पहले तो हम इस बूंदे शम्स के हवाले से जानना चाहेंगे, इसका नाम इट्सेल्फ क्या एक्सप्लेनेटरी है और किस तरह से आप ये प्रोजेक्ट को आपने एग्जीक्यूट किया। इसका आइडिया ऑब्वियसली ये वक्त की ज़रूरत भी है कि पीने का पानी के जो मसाइल हैं उसको हल किया जा सके। जी थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी अगेन। बड़ा अच्छा लगा दोबारा मुलाकात करके। देखिए, बूंदे शम्स का नाम जो है वो बेसिकली बूंद, कतरा और शम्स सूरज। तो शुरू से हमारा कॉन्सेप्ट ये था कि सोलर और शमसी तवानाई को इस्तेमाल करके जो पानी की आलूदगी है उसको ख़त्म किया जाए। और इसकी बेसिस ये थी कि आप उन इलाकों में और उन गाँवों में इस डिवाइस को, इस सिस्टम को पहुंचा सकें जहाँ पे ना सिर्फ पानी की किल्लत है बट एनर्जी की किल्लत भी है, जो हमारी ग्रिड इलेक्ट्रिसिटी से आगे करके हैं। और इसके साथ साथ हमने जब से 2014 में काम शुरू किया था, मेरे अपने भाई गांव चकवाल से, जैसे आपने मेंशन किया, तब से अब हम अफगानिस्तान, बांग्लादेश, साउथ सुडान, यमन, उसके साथ साथ ऑब्वियसली पाकिस्तान में काम कर रहे हैं। हमारी डिवाइसेस जो हैं वो इस ये जो हमारे ऊपर सैलाब की कैलामिटी आई है, ये जो हमारे ऊपर एक मुश्किल का वक्त आया है, आजमाइश का वक्त आया है, उसके अंदर बड़े फोर फ्रंट पे हमारे साथियों के साथ एक फ्रंट लीडिंग डिवाइस बन गई है, जो सैलाबी पानी को अपने सिस्टम से गुजार के पीने के काबिल बना रही है। ज़बरदस्त। कैसे काम करती है ये मशीन? देखिए, इसमें बड़े एक दो सिंपल कॉन्सेप्ट्स हैं। पहली चीज़ तो ये है कि आप मुख्तलिफ सोर्सेज से पानी को यूज़ कर सकते हैं। आम दिनों में हम बोरहोल इस्तेमाल करते थे, अब जो है हम सैलाबी पानी इस्तेमाल कर रहे हैं। उसके बाद मशीन के अंदर दो किस्म की फिल्ट्रेशन लगी हुई है। सबसे पहली अल्ट्रा फिल्ट्रेशन 0.01 माइक्रोन, बड़ा ओपनली शेयर किया इसको मैंने। उसके साथ साथ आयन एक्सचेंज। इनकी दो खासियत है। पहली बात तो ये कि ये फिल्ट्रेशन आपको जितनी बीमारियां हैं उनको रिमूव कर देती है, जितने बड़े इसमें ये कचरा होता है, गंदगी होती है, आलूदगी होती है, उसको खत्म कर देती है। तो इसकी सबसे खास बात ये है कि इस तरह सैलाब के मौके पे, इस कैलामिटी के मौके पे आपको दूर दराज से पानी की बोतलें भेजने की जरूरत नहीं है। एक दफा जब ये डिवाइस पहुंच गई तो अभी देखिए हमारे ऊपर एक बहुत बड़ा ये जो है हमारे ऊपर टेस्ट है, जिसके अंदर आपने लोगों को खाना भी देना है, शेल्टर देना है, लेकिन पानी एक ऐसी चीज है कि हर 2 घंटे बाद बंदे को पीना है। बिल्कुल। तो आप बार बार ये पानी की बोतलें नहीं भिजवा सकते, आप बार बार ट्रक लोड करके नहीं भिजवा सकते, और ना ही आप ये हेलीकॉप्टर से, वैसे भी हमें चीजें नहीं फेंकनी चाहिए और बार बार बोतलें भी नहीं फेंक सकते। तो ये डिवाइस ऐसी है कि एक दफा जब पहुंच गई तो वही गंदा पानी जो एक तरफ हमारे लिए मतलब मजबूरी है, प्रॉब्लम है, वही पानी आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी भी बन जाता है। आप उसको इस्तेमाल करके पिए। और फिर हमारी इमरजेंसी रिस्पांस जो है, हमारी जो बाकी इंस्टीट्यूशंस हैं और इस सारे सिलसिले के अंदर सबने बड़ा आगे बढ़ के हमारा भी हाथ भी अब थामा है, हमारे साथ चल रहे हैं। उसमें फिर हम उनको
اور چیزوں پہ فوکس کرنے پہ ہم ریلیز کر دیتے ہیں کہ اب آپ کھانے پہ فوکس کریں, اب آپ شیلٹر پہ فوکس, تاکہ ہم اوور آل ایک رسپانس دیں. اچھا حمزہ یہ بتائیے گا, اوبویسلی آپ نے کہا کہ آپ مختلف ممالک میں تو کریں, جو کہ پاکستان میں آپ کی سچویشن ہے اس میں یہ بہت زیادہ ہیلپ فل ہے. اب تک کتنی ڈیوائسز آپ پہنچا چکے ہیں؟ اور سیکنڈلی جب ایک ڈیوائس کو آپ پہنچاتے ہیں اس کی مینٹیننس بھی اٹ سیلف ضروری ہوتی ہے, کیونکہ جب ایک اس کا استعمال زیادہ ہے, تو اب اس کو آپ کس طرح سے مینیج کر رہے ہیں ان علاقوں میں؟ دیکھیں ہم لوگ تقریباً جو ہے پچھلے ہفتے ہم نے 3 ڈیوائسز شروع میں بھجوائی تھیں. اس کے بعد اب کام چل رہا ہے ہمارا الخدمت کے ساتھ. انہوں نے ہم سے ایک پورٹیبل ڈیوائس لی جو وہ ساؤتھ پنجاب کی طرف اور سکھر کی طرف ڈپلوائے کرنا چاہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہمارا نوشہرہ میں ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے ساتھ ڈائلاگ چل رہا ہے, وہاں پہ انشاءاللہ ہماری 2 سے 3 ڈیوائسز جا رہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پارٹنرز ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں, اور یہ میں ویسے بھی اپیل کروں گا کہ ہمیں اس ٹائم پہ لاجسٹیکل سپورٹ چاہیے, کیونکہ ہر جگہ پہنچنا ہمارے لیے خود مشکل ہے. لیکن ہمیں اگر ایسے لوگ ہمارا ہاتھ پکڑتے ہیں جو ٹرانسپورٹ میں اور یہ ان دور دراز جو علاقے ہیں جہاں پہ کلیمٹی ہے وہاں پہنچا سکتے ہیں, تو ڈیوائسز ہم اسلام آباد میں بنا رہے ہیں, اور ہمارے پاس اور ایکسیس کیپیسٹی بھی ہے. اور ہمارا ہوپ اور ویژن یہ ہے کہ ہم نے اس مہینے کے اینڈ تک تقریباً 65 اور ڈیوائسز کا ٹارگٹ رکھا ہے. اچھا, ٹھیک ہے, اور اس کے لیے میں اپنی ٹیم کو بھی پش کر رہا ہوں. ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج ہے, ٹیلنٹ پہ رائز کریں گے. حمزہ کاسٹ ایفیشینٹ کتنی ہے, مہنگی ہے یہ؟ دیکھیں اس کے اندر اس طرح ہے کہ آپ نے اس کو شارٹ ٹرم سولوشن نہیں سوچنا, آپ نے اس کو لانگ ٹرم سولوشن دیکھنا ہے. ابھی ہم فلڈ ریلیف پہ فوکسڈ ہیں, تو ہاں ہم فلڈ کے پانی کو ڈرا کر کے اس کو فلٹر میں سے گزار کے صاف کریں, بٹ یہ ڈیوائس 20 سے 25 سال چل سکتی ہے. اور اس کی جو آپ مینٹیننس کی بات کر رہے تھے وہ بھی ہم نے خود کرنی ہے. ایک ڈیوائس کی کاسٹ 10 لاکھ روپے ہے, لیکن جب آپ اس کو پر ایئر کے حساب سے دیکھتے ہیں اور آپ اس کی کاسٹ ڈویژن کرتے ہیں, ایک ڈیوائس دن کے اندر تقریباً 8 سے 10 ہزار لیٹر پرووائڈ کر سکتی ہے پینے کا صاف پانی. ٹھیک ہے, تو اس کی کاسٹ جو ہے وہ تقریباً 35 پیسہ پر لیٹر بنتی ہے. تو اس کے لیے اس سے جو پانی آپ لوگ پروڈیوس کر رہے ہیں اس کا کوئی لیبارٹری ٹیسٹ وغیرہ بھی آپ نے کروایا؟ آئی مین کیسے اوتھینٹک ہے؟ کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ ایک جوہر کے پاس ایک ڈیوائس لگی ہوئی ہے اور وہاں سے یہ ڈائریکٹ پانی لے رہی ہے, اینڈ دین اوبویسلی وہ قابل استعمال ہے وہاں سے آنے کے بعد. تو اس کا لیبارٹری ٹیسٹ کوئی میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے اس کا کیا اوتھینٹسٹی ہے؟ جی دیکھیں اس کی ہماری کچھ پروٹوکالز ہیں جو بڑی اسپیسیفک اور ہم نے شروع سے فالو کیے ہیں. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ اسٹیبلش جو سورس ہوتی ہے یوزلی اس کا لیبارٹری ٹیسٹ کرتے ہیں. PCR کے ساتھ ہمارا تعلق ہے, اور ہم ان سے اتنا کمرشل بیسس پہ چیک کراتے ہیں جس میں آپ کو کیمیکل کمپوزیشن اور بیکٹیریل کمپوزیشن کا پتہ چل جاتا ہے. تو سب سے پہلا سٹارٹ تو وہ ہوتا ہے. اس کے بعد اب یہ ٹائم اس طرح کا ہے کہ آپ ان علاقوں سے لیبارٹری ٹیسٹ 7 دن کا کرا کے واپس آنا بڑا مشکل ہے. تو اس کا سلوشن یہ ہے کہ ہم نے ایک جرمن وینڈر ہے ان سے پریکیور کیے ہیں جن کو کہتے ہیں ٹیسٹ, یہ ٹیوب والے ٹیسٹ ہوتے ہیں. اچھا, اینڈ وٹ دے آر از کہ آپ ایٹ پوائنٹ آف ڈیلیوری پانی کو اس ٹیسٹ میں سے گزارتے ہیں اور وہ آپ کو کنفرم کر دیتا ہے کہ اس میں بیکٹیریل کنٹامینیشن ہے کہ نہیں. اچھا, ایمرجنسی رسپانس میں آپ ایڈریس کر رہے ہیں اس کا مطلب اس معاملے کو. تھینک یو ویری مچ حمزہ, بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. وی وش یو ویری بیسٹ آف لک. بہت اچھا کام آپ کر رہے ہیں اور بہت سارے لوگوں کی اس سے مشکلات حل ہوں گی. ڈیفینیٹلی ایک بہت برا ٹائم ہے جس میں بہت بیسک نیسیسٹی ہے پانی, اور اس کو اب قابل استعمال بنانا اٹ سیلف ایک بہت اچھی چیز ہے اور لوگوں کی ہیلپ ہو رہی ہے. حمزہ فاروق ہمارے ساتھ تھے. بوند شمس کے نام سے ان کا پروجیکٹ ہے جس میں یہ مختلف سیلاب زدہ علاقوں میں جو ہے اپنی ڈیوائسز کو وہاں پر فکس کر کے وہاں پہ جو پانی ہے اس کو پینے کے قابل بنا رہے ہیں. اور یہ بہت زبردست بات ہے. آپ لوگ بھی اس میں اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں کسی نہ کسی طرح سے. اوور آل ویسے بھی کیونکہ ہم بار بار اپیل کر رہے ہیں کہ سیلاب کے جو علاقے ہیں, سیلاب زدہ علاقے, وہاں پہ لوگوں کو آپ کی ہیلپ کی ضرورت ہے. مختلف فاؤنڈیشنز, حکومتی ادارے اس حوالے سے کام کریں, ضرور ڈونیٹ کریں. ابھی ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد حاضر ہوں گے.